बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज मुमताज़ मुफ्ती साहब की लिखी हुई किताब अलख नगरी की समरी खुलासा बता रहा हूँ। अलख अल्लाह को कहते हैं। अलख नगरी का मतलब अल्लाह की सरजमीन। इस किताब में जो तकरीबन 80% पार्ट है वो कुदरतुल्लाह शाह साहब के बारे में है, और बाकी पाकिस्तान बनने से पहले के हालात हैं, पाकिस्तान बनने के बाद के हालात हैं, 1965 की जंग का ज़िक्र है। अब मिसाल के तौर पे पाकिस्तान के बारे में वो ये लिखते हैं कि अगरचे इसकी जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो काफ़ी पतली है, लेकिन यहाँ पे हर चौथी दुकान खाने की है। निहारी है, पाए हैं, कबाब है, ये सब, यानी इसका मतलब है लोग खा बहुत रहे हैं, और इसको हुक्मरान भी खा रहे हैं, लेकिन ये देख है कि ख़त्म होने को नहीं आ रही। इस तरह इसमें इन्होंने बताया बताया कि जी बचपन में एक दफ़ा मुमताज़ मुफ्ती साहब ने बताया कि उनकी वालदा उनको एक बुजुर्ग के पास ले गई बैत के लिए। बैत तो वो ना हुए, लेकिन उन बुजुर्ग ने उन्हें ये बताया था कि पहाड़ के दामन में एक शहर में वो सुकूनत इख्तियार करेंगे, और ये हुआ। इन्होंने पिंडी में कुछ ऐसा सुकूनत इख्तियार की। इस तरह 1965 की जंग का जिक्र है, जिसमें नामालूम कुछ कुव्वतें मुसलमानों का साथ देती हैं। वो फरिश्तों के बारे में कुछ ऐसी बातें बता रहे होते हैं इसमें कि कैसे मतलब अगर दुश्मनों की तरफ से गोले आते थे तो ऐसी ताकतें उनको गोलों को पकड़ के दोबारा उनकी तरफ वापस फेंक देती थी। इस किताब में कुदरतुल्लाह शहाब साहब और कुछ और लोगों के खतूत भी शामिल किए गए हैं, और ये फैसला भी तनतनहा शहाब साहब ने, कुदरतुल्लाह शहाब साहब ने किया था कि इस मुल्क को इस्लामी जमहूरिया कहा जाएगा। उन्होंने सदर अयूब को खुदी का तसव्वुर भी समझाया। उन्होंने भेस बदल कर इसराइल का खुफिया दौरा भी किया। असल में उनका मकसद ये था कि वो मस्जिद अक्सा में एक रात जो है ना वो गुजारें। फिर कुदरतुल्लाह शहाब साहब ने एक ऐसा अमल भी किया कि जिससे उनके ख्याल में इसराइल जो है वो नेस्तो नाबूद हो जाएगा। मतलब ये चूंकि रूहानियत का बहुत ज़्यादा इस बुक में कंसेप्ट दिया गया। इसी तरह उन्होंने ये भी बताया कि जी पाकिस्तान के वजूद में आने का फैसला एक ऐसे इजलास में किया गया जिसमें बड़े बड़े बाबे, कुतुब, दरवेश और फ़कीर शरीक हुए थे, और उस इजलास की जो सदारत है वो सरकार किबला नामी एक बुजुर्ग ने की थी। और पाकिस्तान को दर हकीकत उसी मास्टर प्लान के तहत चलाया जा रहा है जिसे सरकार किबला ने नहायत अर्क रेजी के साथ तैयार किया था। अब्दुल गफूर एडवोकेट साहब का खत इस किताब में शामिल है, जिसमें इंकशाफ किया गया है कि 1965 की जंग पाकिस्तान ने दरवेशों की एक फौज की क़यादत में लड़ी जिनको रूहानी एटमी ताकत हासिल थी। कुछ वाक़यात इसमें बहुत हैरान कुन है। मसलन एक सुबह एक निहायत मौके का प्लाट खुद ब खुद मुमताज़ मुफ्ती साहब की झोली में आ गिरा है, और बाद में जब इस पर मकान तमीर करने का इरादा करते, उनके बैंक अकाउंट में से 14,000 रुपए थे। तो उनका बहनोई मकान के अखराजात बर्दाश्त करने का जिम्मा लेता है, और बताते हैं कि ऐसी ऐसी जगहों से मुझे पैसे आ रहे थे और मेरा मकान तामीर होगा कि मुझे ख्वाब ख्याल भी नहीं था। और जब अहमद बशीर साहब इस कश से दो चार होते हैं कि उनकी दुनिया में आने का वाहिद मकसद फिल्म साजी की दुनिया में इनकलाब बर्पा करना था, तो अचानक एक फेलोशिप नमूदार होती है, और उन्हें वो फेलोशिप जो वो अमेरिका ले जाती है ताकि वो इस फील्ड में महारतें हासिल कर सके। गोया ये बताना ये चाह रहे हैं, अभी कंटिन्यू है, मैं सारी बातें बता रहा हूँ क्योंकि अलख नगरी में जो कुछ बताया गया उसका खुलासा बता रहा हूँ कि कुछ ऐसी चीज़ें भी ज़हूर पजीर होती है जिसका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता, और ये सब रूहानी दुनिया की बातें हैं। जो रूहानी दुनिया को इंसान समझता है वही इन चीज़ों से दो चार भी होता है, और उसको ये बातें मौके के लिहाज से सुझाई भी देती हैं। अ, आपको ये बात बहुत अच्छी तरह पता है कि मुमताज़ मुफ्ती का जो पहला नॉवेल था अलीपुर कैली, ये उसका दूसरा पार्ट है। वो भी खुद नविश्त थी और ये भी खुद नविश्त है, लेकिन इसमें इन्होंने मुख्तलिफ लोगों को बहुत ज़्यादा इसमें डिस्कस किया है। ये एक्चुअली जो नॉवेल है ये 1993 में शाये हुआ था, और ये जो किस्सा है यानी 1947 से लेकर 1993 तक का जो अरसा इसमें शामिल किया गया है। अलीपुर कैली में मुमताज़ मुफ्ती साहब का जो मुशाहिदा था या टॉपिक था वो ज़्यादातर औरत था, और यहाँ पे उनका कुदरतुल्लाह शाह ज़्यादातर रहा है। और मुमताज़ मुफ्ती साहब का यहाँ से थोड़ा-सा ये पता चलता है कि वो हर चीज़ को अक्ल की कसौटी पर परखते थे। अलीपुर कैली में वो अपने बाप से बगावत करते नज़र आते हैं, और जबकि अलख नगरी में उन्होंने मुआशरे से बगावत की है।
اس الکھ نگری میں وہ اپنی اور اپنے خاندان کی جو ہندوستان میں کی طرف سے ہندوستان سے ہجرت ہے اور تقسیم ہند کے وقت ہونے والی قتل و غارت اور لوٹ مار ان سب کا ذکر کیا ہے. اور یہی الکھ نگری پھر علی پور ہی کو بھی آگے لے کے جاتی ہے. ممتاز مفتی یہاں پہ اپنے گھر کا ذکر کرتے ہیں، اقبال بانو کا ذکر کرتے ہیں، شہزاد کا ذکر کرتے ہیں، اپنے پرانے دوستوں کا ذکر کرتے ہیں. پھر وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ افواہ پھیل رہی تھی کہ ہندوستان ڈیوائیڈ ہو رہا ہے، تو اس میں بہت سے لوگوں نے مسلمانوں نے ہجرت کر لی، لیکن پتہ چلا کہ جی یہ خبر غلط ہے، پھر دوبارہ واپس آ گئے. تو یہ افواہ یعنی دم توڑ گئی، واپس گھر میں آ گئے. تو تقسیم ہندوستان کا نقشہ بھی اس ناول میں جو بہت اچھے طریقے سے کھینچا گیا، اس میں انہوں نے تقسیم ہندوستان میں یعنی قدرت اللہ شہاب صاحب نے جو ناول لکھا تھا نا خدا، تو بالکل اسی طرح جو تقسیم ہندوستان کا جو سچویشن اس میں بتائی گئی تھی، تقریباً اسی طرح کی سچویشن جو یہاں پہ بھی سارا بتایا گیا کہ کس طرح مسلمانوں کو در بدر ہونے پر مجبور کیا گیا، کس طرح مسلمانوں کی قتل و غارت، مسلمانوں کا قتل و غارت ہوا، اور مسلمانوں کو تیغ بری طرح کیا گیا، اور اس میں سکھ جو شامل تھے، اور کس طرح مسلمان اپنے گھر بار سب چھوڑ کے آئے تھے، جس میں تمام کا تمام سامان بھی اس کے اندر موجود تھا، جو ہندوستان کی پھر حکومت نے ان سب پہ قبضہ کر لیا. اس طرح اس میں بانو قدسیہ صاحب کا بھی ذکر ہے، ان کا مزاج، ان کے یہ بھی بتایا گیا کہ وہ مشرقی بھی ہیں اور ساتھ مغربی بھی نظر آتی ہیں. اشفاق احمد صاحب کے بارے میں بتایا گیا ہے. بانو قدسیہ زوبی صاحب کو جب یہ ٹاسک دیتی ہے کہ وہ اشفاق احمد صاحب کا مجسمہ بنائے، تو وہ کہتی ہیں انہوں نے مجسمہ تو بنایا، لیکن اس میں وہ جو پیشن اور ایکسپریشن جو ڈالنے تھے وہ نہیں بنا سکے. انہوں نے کہا تم نے تو سارے خد و خال گرا دیے، کیونکہ اشفاق احمد صاحب تو بڑی باغ و بہار شخصیت کے مالک ہے، لیکن آپ نے تو اس کی ایسی ڈل مورتی بنائی ہے کہ بالکل انہیں سب نے نظروں سے گرا دیا ہے. پھر وہ اشفاق احمد صاحب کے اس میں بچپن کے حالات بتاتے ہیں، ابن انشا کے حالات بیان کرتے ہیں، اس میں ایک عورت کا بھی ذکر کرتے ہیں جو مستقبل کا حال بتاتی ہے. کچھ مفوق الفطرت عناصر کا ذکر کرتے ہیں. جب ابن انشا سے ملتے ہیں تو کہتی ہے کہ ابھی تو میں وہ جو عورت جب ملتی تو کہتی ابن انشا کو بتاتی، جبکہ ابن انشا بھی مشہور بھی نہیں تھے، کہ تم ابھی تمہیں بہت کچھ ملے گا، تم بہت چمکو گے، تمہارا نام رہتی دنیا تک رہے گا. اور دیکھ رہے ابن انشا بعد میں کتنے مشہور ہوئے. اس میں ایک بھائی جان کا کردار ہے جو تصوف کی طرف مائل ہے. اس کے علاوہ ایک بالا کا کردار بہت بہت اہم ہے. چند اور باباؤں کا بھی ذکر ہے جو تصوف کی طرف مائل ہیں، اور یہ ایسی حرکات و سکنات بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ جن کا تعلق ٹوٹل مافوق الفطر عناصر اور تصوف سے نظر آتا ہے. ممتاز مفتی صاحب کا ایک یہ بھی کہنا تھا کہ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا مجھ پر بڑا احسان ہے، کرم یہ ہے کہ انہیں قدرت اللہ شہاب جیسے شخص کی رفاقت ملی ہے. یہ جو قدرت اللہ شہاب صاحب ہیں، ان کی زندگی مادی لے لیں یا روحانی لے لیں، دونوں ہی بہت لاجواب ہیں. اور ایک دفعہ ممتاز مفتی صاحب کے بیٹے اکسی مفتی نے بھی قدرت اللہ شہاب صاحب سے پوچھا تھا کہ افضل ترین عمل کون سا ہے، تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ ہر عمل سے پہلے یہ سوچے کہ اگر میں یہ کروں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اس پر رد عمل کیا ہوگا. ایک دفعہ بلکہ قدرت اللہ شاہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں رکاوٹیں پیدا کرنے والے مخالفین کا ممنون ہوں. اس کی وجہ کہ اگر رکاوٹیں نہ ہو تو حرکت یعنی ترقی ممکن نہیں ہوتی. گریوٹی نہ ہو تو پودے اگ نہیں سکتے. گویا جو قدرت اللہ شاہ صاحب ہے وہ رکاوٹوں کو خوش نصیبی سمجھتے ہیں. جب قدرت اللہ شاہ صاحب جب انفارمیشن سیکرٹری بنے تو ممتاز صاحب ان کے ساتھ وزارت اطلاعات میں آ گئے. 1963 میں شہاب صاحب ہالینڈ چلے گئے سفیر بن کر، تو یہ صدر ایوب صاحب کے دفتر میں وہیں پہ رہے، یا ان کے شہاب صاحب کے او ایس ڈی تھے. دفتر کے لوگ ان کو حقارت سے دیکھتے تھے کیونکہ ان کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ ہر موقع پہ ان کا مشورہ کیوں مانا جاتا ہے. ایک دفعہ شہاب صاحب کی غیر موجودگی میں جب وہ ہالینڈ میں تھے تو ان کے ذمہ کام لگا کہ یہ صدر ایوب صاحب کی تقریر لکھے. تو انہوں نے تقریر لکھی جس پر جو ملٹری سیکرٹری تھے وہ بہت زیادہ ان پر ناراض ہو کہ تم نے پینسل سے تقریر لکھی ہے. تو صدر ایوب صاحب نے ان کو بلا لیا، تو انہوں نے بڑے مطمئن انداز میں ان کو بتایا صدر ایوب صاحب کو کہ میں نے پینسل سے اس لیے لکھی کہ آپ کو آسانی ہو جائے گی کہ اگر آپ نے کوئی بھی غلطی آپ نے اس کو درست کرنا ہے، اپنے انداز کا، اپنی چوائس کا، اپنے لفظ لکھیں تو آپ اس کو اریز کر کے آپ وہ لفظ لکھ دیں گے تو آپ کو کم از کم ٹینشن نہیں ہوگی، دوبارہ کوئی چیز لکھنی نہیں پڑے گی. لکھی لکھائی تقریر ہے. اور صدر ایوب صاحب اس پہ بڑے مطمئن ہو گئے تھے. اس کے علاوہ اس میں ممتاز مفتی صاحب جو ہے وہ اپنے دوستوں جیسے احمد بشیر صاحب ہے، حفیظ جلندی صاحب ہے، ان کا ذکر کرتے ہیں.
अपने कुदरती बेटे अक्सी का भी जिक्र करते हैं। हफीज जंदी साहब के मिजाज की बड़ी खूबसूरती अक्कासी करते हैं कि वो अपनी औलाद की फिक्र में हर वक्त रहते थे। वो ये भी बताते हैं कि वो जो जैसे उनकी अलीपुर केली में बताया गया है कि उनकी जब नौकरी हुई तो एक लड़की से मोहब्बत हो गई, लेकिन उस लड़की की कहीं और शादी हो गई। मुहाजिरिन कैंप में उनकी ड्यूटी लगी तो जहाँ ये मुहाजिरिन को दिलासा देते थे वहाँ पे एक औरत पर फिदा हो गए। फिर एक रेडियो चैनल जो पाकिस्तान के लोगों के हौसले बढ़ा रहा था वहाँ भी एक औरत पर फिदा हुए। एक जगह बताते हैं कि वो तो बस कुछ छोटे इंसान है, आजी हैं, इसलिए बड़े अफसर से मिलने से कतराते हैं। और वो कुदरतुल्लाह शहाब साहब की आजी उनके सारी से बहुत मुतासिर थे। और वो खुद बताते हैं कि कुदरतुल्लाह शहाब साहब निहायत जीनियस शख्स हैं और उनके अंदर रिवादारी, बर्दाश्त और सब्र बहुत ज़्यादा पाया जाता है। मुमताज़ मुफ्ती साहब पूरे नॉवल में यूँ लगता है कि जैसे वो अपनी ज़ात की तलाश में, यानी खुद ही की जो है वो तलाश में रहे। और कुदरतुल्लाह शहाब साहब की वजह से उनको सैयद अय्यूब साहब से मिलने का मौका मिला, जनरल याहिया साहब से मिलने का मौका मिला। और नावल के आखिर में फिर ये होता है कि वो कुछ ऐसे लोगों से मिलते हैं जैसे दिल्ली के हाजी रफ़ीउद्दीन साहब हैं, रावलपिंडी के साईं अल्लाह बख्श हैं और ख्वाजा जान मोहम्मद जैसे इन बुजुर्गों से मिले, जिसके बाद इनकी ज़िंदगी में काफ़ी तब्दीली आ गई और ये रूहानियत की तरफ आहिस्ता आहिस्ता कदम जो है वो बढ़ाते रहे। तो ये सारी बातें, इस किस्म की बातें इस पूरे नावल में अलख नगरी में बताई गई हैं। तो उम्मीद है ये चीज़ें आपको अच्छी लगी होंगी। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।